अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर का आपसे मुखातिब है। कुछ आम तरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। पाकिस्तान के दफ्तर खारजा के ऊपर शदीद तरीन दबाव होगा, यकीनी तौर पर होगा। और फिर नाज़रीन पंजाब हीट पकड़ रहा है, पंजाब गर्म हो रहा है, ऐसा महसूस हो रहा है कि तारे आपस में टकरा रही हैं और फिर उसमें से हीट निकल रही है। और ये किस तरफ जाएगी वो आपको बताते हैं। लेकिन लंदन से कुछ तस्वीरें आई हैं, ये इमरान रियाज खान साहब की हैं और साबित शाकिर साहब की हैं। एक तो बात एस्टेब्लिश हो गई है कि इमरान रियाज खान लंदन में है, महफूज है, ठीक ठाक है, वजन थोड़ा सा बढ़ गया है, बाकी उसी तरह से ठट्ठे लगा रहे हैं, मुस्कुरा रहे हैं, बहादुरी दिलेरी वो चेहरे से झलकती है। एक गैरतमंद पाकिस्तान के दो चेहरे हैं जी, सच्ची बात है। उस तस्वीर को देखकर ही एक अपनाइयत महसूस हुई है। बहुत बड़े नाम है, यानी हर घर में एक जनरेशन पूरी इन्हें देखकर, इन्हें सेलिब्रेट करके बड़ी हुई है। इमरान रियाज खान को तो आज भी पाकिस्तान और दुनिया भर में सेलिब्रेट किया जाता है। अच्छा, ये वाहिद पाकिस्तान का पॉलिटिकल कमेंटेटर है, ये बहुत कम होता है, चूंकि सियासत बड़ी बोरिंग समझी जाती है। सियासत एक आप कह सकते हैं कि एक ऐसा रफ सा टॉपिक है, एक ड्राई टॉपिक है, जिसके ऊपर इससे पहले लोग नहीं बोलते थे। लेकिन अब इमरान रियाज खान साहब हो, साबिर शाकिर हो, इन लोगों को लोग पाकिस्तान के अंदर सेलिब्रेट करते हैं, लिटरली सेलिब्रेट करते हैं। ये हीरोज के तौर पर इन्हें देखा जाता है। और फिर उसी तरह से इनका वो प्रोटोकॉल है जो किसी स्टार का होता है, जो किसी हीरो का होता है। अवाम उसी तरह से मोहब्बत और अकीदत इनके ऊपर नछावर करती है। तो बहरहाल इमरान रियाज खान साहब का वेट थोड़ा सा बड़ा हुआ महसूस होता है। शायद उन्होंने शिकार नहीं किया, लेकिन शिकार अब वो क्या जानवरों का शिकार करेगा या फिर उन जानवरों का शिकार करेगा जो सोशल मीडिया पर अभी भी प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। मैं देख रहा था कि चंद अकाउंट्स हैं, अच्छा वो किसी भी अरे गहरे नत्थु खैरे को उठाकर रीट्वीट करके, देखें जी मैंने कहा था, मैंने पहले कहा था ना, आप लोग मानते नहीं थे, देखें जी मैंने कहा। अच्छा ये ऐसे है कि इमरान रियाज अगर छींक मारेगा ना, देखिए जी ये उन्होंने कहा था कि छींक ऊंची नहीं मारनी, ये इसने छींक हल्की क्यों, ये पहले छींक ऊंची मारता था, अब छींक ये हल्की मार गया है। ऐसे करके क्यों बैठा, देखिए ऐसे करके बैठा हुआ, ये पहले ऐसे बैठता, लिटरली ये उनकी तनकीद है, ये पहले ऐसे बैठता था, अब ऐसे क्यों बैठा हुआ है, ऐसे नहीं बैठना चाहिए, ऐसे करना चाहिए। तो एक बड़ी यानी अब उसके ऊपर क्या क्या वो देखकर हंसी आती है। अब ये क्या बकवास है और ये क्या ड्रामा है जो कि जारी है। लेकिन बहरहाल तस्वीरें आ गई हैं तो इमरान रियाज सेफ है, महफूज है, बस ठीक है, आने वाले टाइम में इंशाल्लाह वापस पाकिस्तान आ जाएगा। ये बहारें मजीद बहारें आएंगी और ये इसी तरह से मामलात आगे चलेंगे। अब नाज़रीन अहम तरीन खबर है, ये पाकिस्तान के दफ्तर खारजा के ऊपर शदीद तरीन दबाव है। ये बात ज़हन में रखें कि ट्रंप ने जो गजा के हवाले से स्टेटमेंट दे दी है, इसने दुनिया को, बैनुल अक़वामी ताल्लुकात को, इंटरनेशनल रिलेशंस को, पॉलिटिकल साइंस, ये जो भी दुनिया के मायदे हैं उन्हें लर्जा कर रख दिया है। ये खौफनाक है, ये अलार्मिंग है। एक तो डोनाल्ड ट्रंप जो वर्ल्ड ऑर्डर है, जिन चीजों के ऊपर बेस है, अब ह्यूमन राइट्स के ऊपर, अक़वाम मुत्तहिदा, पेरिस है, बहुत सारी और चीजें जो इदारों के ऊपर ना मुख्तलिफ एनजीओज और मुख्तलिफ इदारे बनाए गए थे, जिन्होंने इस बात को यकीनी बनाना था कि दुनिया केओस की तरफ नहीं जाएगी, दुनिया टकराव की तरफ नहीं जाएगी। उन सब चीजों से ट्रंप बाहर आ चुका है। उसके बाद आकर जो गजा के बारे में उसने प्लान अपना वादे किया है, ये इंतहाई ट्रंप की घटिया सोच है और एक फिक्र है। इमरान रियाज खान साहब ने ठीक कहा कि ट्रंप की इमरान खान को लेकर, पाकिस्तान को लेकर पॉलिसी, उसको हम कंफ्यूज नहीं कर सकते ट्रंप की गजा को लेकर या वर्ल्ड ऑर्डर को लेकर एक पॉलिसी। एक किताब है, मैंने पढ़ी थी बहुत अर्सा पहले, इजरायली लॉबी एंड यूएस फॉरेन पॉलिसी। इसको डिटेल में जाकर पढ़ें, आपको अंदाजा होगा कि अमेरिका के अंदर असल में 70 से 80% जो अमेरिकन पॉलिसीज हैं उन्हें इजराइल बनाता है। और इजराइल की इतने तगड़े लॉबी अमेरिका के अंदर मौजूद है कि उसके इन्फ्लुएंस से सवाल ही नहीं पैदा होता कि कोई भी बंदा बाहर आ सके। बट ये गैर मामूली है, ये आने वाले टाइम में कुछ भी कर सकता है। लेकिन ट्रंप की खास जो स्टेटमेंट है उसके ऊपर सऊदी अरब ने, मोहम्मद बिन सलमान ने कैटेगोरिकल जवाब दिया। उसने कहा सवाल ही पैदा नहीं होता, हम काबिल कबूल नहीं है हमारे लिए, हम इसे मंजूर नहीं करेंगे। रशिया इसके ऊपर बोला है, चीन इसके ऊपर बोला है, यूरोप के बहुत सारे कंट्रीज इसके ऊपर बोले हैं और सबने ठीक ठाक कंसर्न शो किए हैं कि जनाब ये खौफनाक किस्म का एक इंसानी अलमिया, ये खौफनाक किस्म का इंसानी अलमिया हो जाएगा कि उनकी जमीनों से, यानी फलस्तीनियों की जमीनें आप उनसे छीन लें, आप उनसे उनका घर छीन लें। यानी गजा के अंदर तो खैर इतनी फायरिंग वो जो तबाही की गई है कि अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट के मुताबिक अगर खाली आपने वो मलबा हटाना है तो आपको 21 साल लगेंगे और 1.6 अरब डॉलर्स आपको खर्च करके 21 साल लगेंगे खाली उस मलबे को हटाने के लिए, जितनी ज्यादा तबाही हो चुकी है। और अब ये कह रहा है नौसरबाज कि मैं जनाब वो जमीन भी उनसे छीन लूंगा। देखिए होगा नहीं, ऐसा हो नहीं सकता। हमास की भी इसके ऊपर स्टेटमेंट है और ये खौफनाक केस की तरफ जा रहा है, ये चीजें सेटल आउट नहीं हो रही। इसी दौरान ज़ाहिर है मुस्लिम उम्मा, जो मुस्लिम कंट्रीज हैं, जो कि मुनाफिक हैं, जो कि जाली हैं, जो कि 2 नंबर हैं, जो कि बुज़दिल हैं, जिनका एक स्पाइनलेस इंपॉर्टेंट किस्म का रोल है, वो ज़ाहिर है इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब को भी देख रही हैं। पाकिस्तान एक न्यूक्लियर स्टेट है, मुस्लिम दुनिया को देखे तो उनके अंदर जो वाहिद न्यूक्लियर स्टेट है पाकिस्तान है। पाकिस्तान के ऊपर एक जिम्मेदारी आयद होती है। यानी ऐसा नहीं हो सकता कि आप पासपोर्ट के ऊपर तो लिख दें कि आप इजराइल नहीं जा सकते, ऐसा नहीं हो सकता कि आप माशरती उलम या अपनी अपने बुनियादी ढांचा उसके अंदर आप ये डाल दें फलस्तीन के हवाले से कि हमने स्टैंड करना, खड़े होना है। लेकिन ऐसे टाइम में जब उन्हें सबसे ज्यादा जरूरत है, सबसे ज्यादा आप मुंह नहीं फेर सकते, आपने स्टेटमेंट देनी है। पाकिस्तानी दफ्तर खारजा इसके ऊपर क्या स्टेटमेंट देगा, ये बड़ा सवाल है।
پاکستان کی جو موجودہ اردلی حکومت ہے یہ اس کے اوپر کیا سٹیٹمنٹ دے گی؟ کیا شہباز شریف صاحب بین الاقوامی طور پر اس وقت کھڑے ہو کر آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کچھ کہہ سکتے ہیں؟ نہیں کہہ سکتے. ہم سب جانتے ہیں شہباز صاحب کی اور میری ایک ہی جیسی, ہم تھوڑے مٹھے لوگ ہیں, ہماری انگریزی بھی ویسی ہی ہے, وہ گلابی قسم کی انگریزی ہے. میں اور شہباز صاحب امی چوپنے کے لیے دے سکتے ہیں, باقی ہم کچھ نہیں کر سکتے. تو لہذا شہباز صاحب سے امیدیں نہ رکھیں. ہاں اگر ذوالفقار علی بھٹو ہوتا, بینظیر بھٹو صاحبہ ہوتی, ان کا کچھ انپٹ تھا, ان کی کچھ سے تھی, چند ڈکٹیٹرز ہوتے تو ان کے اندر بھی کچھ جان تھی, کو بین الاقوامی طور پر کم از کم وہ آرگومنٹ تو رکھ پاتے. یہ نہیں رکھ سکتے. اس وقت پاکستانی نظام کے اندر کسی بھی بندے کو اٹھا کر دیکھ لیں, ان کے چہرے ہی نہیں ہے بین الاقوامی فورم کے اوپر بات کرنے والے. یعنی وہ تو چھوڑیں کہ کیا بات, چلے دیکھ کر پڑھ لیں, لیکن یہ چہرے ہی نہیں ہیں, یہ وہ پرسنالٹیز, یہ وہ قد کاٹھے ہی نہیں ہیں, یہ وہ قد کاٹھے ہی نہیں ہیں جو بین الاقوامی فورم کے اوپر کھڑے ہوں, دنیا کو دیکھیں, آنکھیں کھولیں اور پھر دنیا کے سامنے کو بات چیت کریں. یہ قسم سے وہ قد کاٹھے ہی نہیں. آج میں نے انٹرویو کیا ہے ون آف دا انٹلیکچوئل, جناب اب میرا نام ان کا میرے ذہن سے نکل گیا ہے, بٹ امریکہ سے سیاست.pk پر کچھ دیر میں آ جائے گا, حسین ندیم صاحب. اچھا, انہوں نے کتاب بھی لکھی ہوئی یو ایس ایڈ کے اوپر, لہذا برائے مہربانی وہ لازمی جا کر انٹرویو دیکھیں. ان سے میں نے پوچھا کہ پاکستان کو امریکہ کیسے دیکھتا ہے؟ انہوں نے کہا پاکستان کو امریکہ دیکھے گا؟ ڈو یو ریئلی تھنک سو؟ انہوں نے کہا پاکستان کا آرگومنٹ ہی نہیں ہے دنیا بھر میں. یعنی دنیا میں جو ہماری گفتگو اور بات چیت ہے یہ 1970 کی ہے, جب لوگ اونٹوں کے اوپر چلتی تھی یا گھوڑوں کے اوپر ٹک ٹک کرتی ہوئی چلتی تھی. یہ آرگومنٹ ہی نہیں ہے. دنیا آرٹیفیشل انٹیلیجنس, نیریٹو میکنگ, سوشل میڈیا, کرپٹو, بائنانس, یعنی بالکل ہی کوئی آگے چلی گئی ہے, اس طرف چلی گئی کہ جہاں پر اگر ہمیں صرف خالی دکھایا جائے, پڑھایا جائے ہفتہ ڈیڑھ, ہماری شریانیں پھٹ کر یہاں سے خون باہر آ جائے. تو بات درست ہے کہ میاں شہباز صاحب یا یہ موجودہ حکومت کیا بات چیت کرے گی, پاکستان کا دفتر خارجہ اس کے اوپر کیا جواب دے گا. میں دیکھ رہا تھا کل پرسوں آزاد کشمیر کے اندر جا کر جناب جماعت اسلامی کی حافظ نعیم صاحب نے جا کر وہاں پر دیگ چڑھا دی تھی. حافظ نعیم صاحب کشمیر کے اندر جا کر یہ کہتے ہیں کہ بھائی جان آپ اس طرح کریں کہ ہم زور شمشیر سے کشمیر آزاد کروائیں, ہم بزور طاقت ہم کشمیر آزاد کروائیں گے. حافظ صاحب وہ تو چلے چھوڑ دیں, آپ آزاد کروائیں گے, یہ ادھر جائیں, یہ بارڈر کراس کریں, ٹپیں, یہ ادھر کوئی سٹیٹمنٹ تو دیں, بولیں تو صحیح. اگلا وہ منہ کو چڑھ کر آ رہا ہے. سینیٹر مشتاق صاحب بڑھاپے میں اپنی بیگم کو لے کر, بچوں کو لے کر ادھر ڈی چوک میں, وہ ابھی پھر باہر نکلیں گے, مجھے پتا ہے, ڈنڈے کھائے, لاٹیاں کھائے, جیل کے اندر پکڑ کر ڈالیں گے. لہٰذا یہ اٹس ہائی ٹائم, پوری دنیا دیکھ رہی ہے. پاکستان اس کا ایک بین الاقوامی سٹیچر ہے, چلے ہم نہیں مانتے یا دنیا نہیں مانتی, لیکن ریئلٹی یہ ہے کہ یہ ایک اہم ترین ملک ہے, مسلم دنیا کا ایک اہم ترین ملک ہے. بڑے ہتھیار ہیں ہمارے پاس, اتنے بڑے ہتھیار ہیں کہ واحد ہم نیوکلیئر سٹیٹ ہیں. لہذا صرف پوری دنیا اگر دیکھ رہی ہے ایک بندے کے سامنے کہ جو دنیا میں گلوبلی ایک نیریٹو بنا سکتا ہے, جو گلوبلی اس چیز کو جواب دے سکتا ہے, جو ڈونلڈ ٹرمپ کو بتا سکتا ہے کہ تمہاری یہ سوچ پاگلوں والی سوچ ہے, یہ انسانوں والی سوچ نہیں ہے. اگر اس وقت بھی عمران خان کسی بھی بین الاقوامی فورم کے اوپر بات چیت کرے, گفتگو کرے, تقریر کرے, میں آپ کو حلفاً یہ بتا سکتا ہوں کہ پورا نیریٹو ڈونلڈ ٹرمپ کا دھڑم سے نیچے گر جائے گا, دھڑم سے نیچے گر جائے گا. اور ڈونلڈ ٹرمپ پھر اپنا ٹل لگا کر نا, اپنا آگے پیچھے سارا زور لگا کر بھی اس نیریٹو تک نہیں پہنچ سکے گا. اگر آج بھی خان کو بین الاقوامی فورم کے اوپر بات چیت کروائی جائے, آج بھی جب کسی بین الاقوامی فورم کے اوپر وہ کھڑا ہو, وہ ہیومن رائٹس کے اوپر بات چیت کرے, وہ فلسطینین کے رائٹس کے اوپر بات چیت کرے, وہ دنیا کا لٹریچر دنیا کے سامنے رکھے, انہیں یاد دلائے, ون آن ون گفتگو کرے, بات چیت کرے, ایک پرسنالٹی کا امپیکٹ, شخصیت کا امپیکٹ, نالج کا امپیکٹ, فلو کا امپیکٹ, اور پھر وہ بتائے گا, اور جو بات وہ کر رہا ہوگا وہ جھلک بھی رہی ہوگی. وہ ایک اورا بھی ہوتا ہے نا شخصیت کا. اب میں اور شہباز شریف صاحب جاتے ہیں, لوگ پہلے دیکھ کر ہی ہمیں سمجھ آئی شغلی آ گئے, تو وہ چیز مسنگ ہے. بہرحال پوری دنیا اس چیز کو دیکھ رہی ہے. ناظرین, عالیہ حمزہ صاحبہ نے پنجاب کے اندر بالکل ماحول گرم کر دیا, بجلی کی تاریں آپس میں ٹکرا رہی ہیں. عالیہ حمزہ صاحبہ کو یہ حالیہ ذمہ داری دی گئی ہے, اور عالیہ حمزہ ایک غیر معمولی قسم کی صلاحیتوں سے بھری ہوئی ایک انتہائی بہادر, دلیر اور عاجز خاتون. میں نے اتنی عاجزی, اتنی محبت کسی پولیٹیشین میں نہیں دیکھی. بدترین دشمن بھی عالیہ حمزہ صاحبہ کے سامنے, ان کے سامنے نام لے, اس خاتون کے منہ سے دعا نکلتی ہے. قسم خدا کہ میں نے اتنا عاجز پولیٹیشین پاکستان, اور جس نے اتنی تکلیف سہی ہو, جس نے اتنا ظلم سہا ہو, کسی بندے سے پوچھ لیں, آپ کو محسوس ہوگا کہ جیسے آپ اپنی کسی سگی بہن سے بات چیت کر رہے ہیں. غیر معمولی قسم کی یہ پرسنالٹی ہے, غیر معمولی قسم. ایسے سیاستدانوں کی ہمیں ضرورت ہے. اس لیے ضرورت ہے کہ یہ کسی بھی ٹائم میں یہ آپ کو وچ ہنٹنگ کرتے ہوئے نظر نہیں آئیں گے, یہ کسی کو نقصان دیتے ہوئے آپ کو نظر نہیں آئیں گے. عالیہ حمزہ صاحبہ پنجاب ایسے سمجھے کہ واقعتاً یہ ماں ہے جڑی آ گئی ہے, یہ ایک ریالٹی ہے. عالیہ حمزہ صاحبہ نے کہا کہ ہم نے NOC کی درخواست کی, ہم عدالت میں گئے, معاملے کو لٹکایا جا رہا ہے, اگر ہمیں مینار پاکستان میں احتجاج نہیں کرنے دیا گیا تو ہم پورے پنجاب کو جلسہ گاہ بنا دیں گے. ہر ضلع میں, ہر شہر میں, ہر گلی میں, ہر جگہ پر ایک میسو پروٹیسٹ ہوں گے,
मैसिव डेमोन्स्ट्रेशन होंगी और फिर ये सारी चीजें पीछे नहीं जाएंगी और ये मजीद बड़ा प्रोटेस्ट फैल जाएगा। नाज़रीन, अब ये खबर है, ये मोहम्मद उमैर साहब ने इस खबर को शेयर किया है, तारिक मतीन साहब ने भी इसके ऊपर बातचीत की है। ये अफसोसनाक खबर है, मरीम साहबा को देखना चाहिए, लाजमी देखना चाहिए। ये लाहौर में अंदोनाक वाकया हुआ है। वज़ीर आला पंजाब के मुतल्लिका थाने रायवंड में पुलिस कांस्टेबल साथियों समेत एक घर में घुसा। पुलिस कांस्टेबल 2 बच्चियों को, खुदा न खास्ता, मैं अभी अल्फाज नहीं पढ़ना चाह रहा, उन बच्चियों के साथ खैर इन्होंने ज्यादती की। उनकी मां को बरहाना करके वीडियो बनाई, यानी उन बच्चियों के साथ ज्यादती करने के बाद उसकी वालदा को के कपड़े उतारे और उनकी वीडियो बनाई। घर वालों पर तशद्दुद किया। चौकी इंचार्ज ने मामला दबाए रखा। मामला मीडिया पर आने के बाद मुकदमा दर्ज, 3 मुल्जिमान गिरफ्तार, कांस्टेबल समेत 2 मुल्जिमान ताहाल मफरूर है। चौकी इंचार्ज मुअत्तल हो गया। ये एक कांस्टेबल ने अपने 2-3 बंदे लेकर हरकत की। अंदाजा लगाएं, पुलिस है या ये कोई पागलों का वो गैंग है? ये पुलिस है कोई, ये सड़क के ऊपर पागल जानवर है। बहुत खौफनाक है। ये जिस्म कांप गया ये खबर सुनकर। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।